सर्दी की शिद्दत बढ़ते ही सुई गैस कम होने लगी। फैसलाबाद के निशाताबाद में कई घंटे तक गैस की लोड शेडिंग। सुबह का नाश्ता तैयार होता है, ना ही रात का खाना वक्त पर बनता है। घरेलू खवातीन के शिकवे बढ़ने लगे। झंकी नजीर कॉलोनी, राना कॉलोनी, सैटेलाइट टाउन, गाजियाबाद मोहल्ला सुल्तान वाला, चौधरी कॉलोनी में भी गैस प्रेशर कम। बढ़ती महंगाई जान को बनाई। सर्दियों में गैस गायब तो एलपीजी की कीमतें होश उड़ाने लगी। फी किलो कीमत में 11 रुपए 79 पैसे इजाफा, 215 रुपए 95 पैसे हो गई। 11.8 किलो का घरेलू सिलेंडर 139 रुपए महंगा, कीमत 2548 रुपए मुकर्रर। 45 किलो 400 ग्राम का कमर्शियल सिलेंडर 9800 रुपए का हो गया। अगे बड़ी महंगी मिलती है, तो गरीब बंदा की करे, कितों अफोर्ड कर सकता है। गैस बहुत कम खराब है। गवर्नमेंट ने चाहिए तो कोई एक्शन लवे तो कुछ सस्ती करे इस गैस को। अब जो इसका गवर्नमेंट ने गैस का प्राइस इतना हाई कर दिया है कि हम लोग मजदूर तबका लोग इसको नहीं परचेज कर रहे, तो जो घरों में गैस आती थी वो तो अब आती नहीं है, और जो सिलेंडर के रेट्स हैं वो भी हाई कर दिए हैं, तो हम लोग बहुत परेशान हैं। चनियोट के यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ते आटे की किल्लत, सिटी 41 वजह सामने ले आया। स्टोर इंतजामिया की जानिब से फ्लोर मिल्स को आटे के पैसे न दिए जाने का इंकशाफ। सप्लाई न होने से शहरी ख्वार यूटिलिटी स्टोर से मायूस लौटने लगे। पंजाब हुकूमत का गल्ला मंडियों पर कंट्रोल न होने के बराबर। झंग में भी ज़राई अजनास की कीमतों को पर लग गए। धान की नई फसल 4500 रुपए मन। आटे के बाद चावल भी पहुंच से दूर। नई फसल आने के बावजूद चावल की कीमतों में रिकॉर्ड इजाफा। शुगर मिल्स ने 2 हफ्तों की ताखीर से क्रशिंग सीजन तो शुरू कर दिया, मगर किसानों को मुकम्मल अदायगी की बजाय हीले बहानों से काम लिया जाने लगा। नकद रकम मांगने वालों को 300 रुपए फी मन की बजाय 275 रुपए पर टरखाया जाने लगा। हुकूमत ने बेयारो मददगार छोड़ दिया, किसानों ने शिकवा कर दिया। महंगाई तालीम के भी आड़े आ गई। स्टेशनरी अशिया की कीमतें भी ऊपर। कॉपी पेंसिल और दीगर अशिया की कीमत में 15% इजाफा। 30 रुपए की कॉपी 50 की। पेंसिल का रेट 918 से बढ़कर 1080 रुपए का हो चुका। खरीदार परेशान तो ताजिरों ने भी कारोबार मुतासिर होने पर सर पकड़ लिए। फैसलाबाद के 500 एजुकेटर समेत सूबे भर के 14,000 असातिज़ा 8 साल से मुस्तकिली के मुंतजिर। 2 साल से मुस्तकिल करने की यकीन दहानी करवाई जा रही है, अमल दरामद कोई नहीं। असातिज़ा ने 2 दिसंबर को लाहौर में एहतजाज की कॉल दे दी। एमबीबीएस फर्स्ट ईयर की रोल नंबर स्लिप जारी न होने का मामला। पंजाब मेडिकल कॉलेज के तलबा का प्रिंसिपल और वाइस चांसलर ऑफिस के बाहर एहतजाज। कल एनाटॉमी का पर्चा है, इंतजामिया रोल नंबर स्लिप फराहम नहीं कर रही, तलबा की दुहाई। जायदाद रजिस्ट्री के इंतकाल पर एफबीआर के टैक्स में फ्रॉड का अनोखा तरीका। मिडलमैन जायदाद खरीदने या बेचने वाले गैर रजिस्टर्ड अफराद को इल्म में लाए बगैर टैक्स नेट में रजिस्टर्ड करके भारी फीस बटोरने लगे। कौमी खजाने में फाइलर्स को लागू वाजिबात जमा, बाकी पैसा हड़प। तहरीक इंसाफ के अरकान पार्लियामेंट के लिए अच्छी खबर। लोकल गवर्नमेंट की मुंजमिन तरक्याती फंड रिलीज करने की हिदायत। पीटीआई के हर रुकने असेंबली को 10 करोड़ रुपए मिलेंगे, तरीकाकार वजू कर दिया गया। फैसलाबाद के सरकारी अस्पतालों में तरक्याती स्कीम्स फंड्स की मुंतजिर। जनरल अस्पताल समनाबाद, अलहम्द अस्पताल निशात आबाद को फंड्स न मिल सके। अलहम्द अस्पताल में 2 कमरों की तामीर नौ के लिए 1 करोड़ 25 लाख, येलो रूम के लिए 83 लाख दरकार। जनरल अस्पताल समनाबाद में कमरों की मरम्मत के लिए 12 लाख रुपए की जरूरत। फैसलाबाद की मेडिसिन मार्केट में बेहोशी की जाली अद्वियात का इंकशाफ। महकमा सेहत मुतहरिक, ड्रग इंस्पेक्टरों को प्राइवेट अस्पतालों के ऑपरेशन थिएटर और मार्केट में चेकिंग की हिदायत जारी कर दी। चकझुमरा के तहसील अस्पताल में मरीजों के लिए खुशखबरी। हामला खवातीन और जनरल सर्जरी ऑपरेशंस रोजाना की बुनियाद पर किए जाएंगे।
محکمہ صحت نے ہسپتال 60 سے 120 بیڈ پر فعال کرنے کی بھی نوید سنا دی۔ بجلی صارفین کو سہولت فراہمی کے دعوے محض دعوے ہی رہ گئے۔ فیسکو نے 3 فیز میٹر نہ خریدے، نئے میٹر کے منتظر صارفین سے ہاتھ ہو گیا۔ صارفین کو 3 فیز میٹر پرائیویٹ خریدنے کی اجازت، ڈیمانڈ نوٹس ادا کرنے والے سینکڑوں صارفین پریشان۔ چوبا ٹیک سنگھ کے گرین ایریا میں ہاؤسنگ کالونی منظور نہیں ہوگی، صرف براؤن زون میں آنے والی ہاؤسنگ سوسائٹی کو ہی کام کی اجازت ملے گی۔ ضلع کونسل نے فہرست تیار کر لی، انتظامیہ نے زون تشکیل دے دیے۔ چوبا ٹیک سنگھ ریلوے لائنز کے ساتھ گاؤں میں دیہاتیوں کی زندگیاں داؤ پر، ٹریک پر پھاٹک نہ لگایا جا سکا، شہری حدود میں 17 کھلے پھاٹک بھی حادثات کو دعوت بن گئے۔ جھنگ میں ریلوے کے مسافر بھی سہولیات سے محروم، بکنگ آفس کو تالے، تاجروں کو سامان کی بکنگ کرانے میں مشکل، مہنگے کوریئر کرانے پر مجبور۔ فیصل آباد پولیس میں بھرتی کے لیے فزیکل ٹیسٹ انتظامات ناقص قرار، پولیس لائنز کے باہر امیدواروں کا بے پناہ رش، سڑک سے گزرنا محال، بیٹھنے کا انتظام ہے نہ پانی کی سہولت، امیدواروں نے بھی شکوہ کر دیا۔ جھنگ میں محکمہ ریونیو کی عوامی خدمت کھلی کچہری، ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر ریونیو مزمل الیاس نے شہریوں کے مسائل سنے۔ ادھر اے سی آفس تانلیہ والا میں ریونیو عوامی خدمت کچہری کا انعقاد، اسسٹنٹ کمشنر سلیمان منشا نے سائلین کے مسائل سنے، حل کے لیے احکامات جاری کیے۔ اسسٹنٹ کمشنر لالیاں کے دفتر میں 27ویں ماہانہ ریونیو عوامی خدمت سروسز کا پہلا دن، اے سی کامران اشرف سمیت تمام ریونیو سٹاف کی شرکت، سائلین کے مسائل سنے گئے، دادرسی کی یقین دہانی کرائی گئی۔ سابق ایم این اے گوجرا چودھری امجد علی وڑائچ مختصر علالت کے بعد انتقال کر گئے۔ مرحوم لیگی ایم این اے چودھری خالد جاوید وڑائچ اور ایم پی اے بلال اصغر وڑائچ کے بڑے بھائی تھے۔ نماز جنازہ کل صبح 11 بجے بوائز کالج گوجرا میں ادا کی جائے گی۔ ٹیکس ڈیوٹیز کی شرح میں اضافہ، آٹو اسپیئر پارٹس کا کاروبار شدید متاثر، امپورٹڈ گاڑیوں کے پارٹس پر ڈیوٹیز بڑھ گئیں، تاجروں کی ریلیف کی دہائی، کہتے ہیں حکومت آٹو انڈسٹری ٹیکسز میں ریلیف دے تو کاروبار کا پہیہ چل سکتا ہے۔ فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت میں فلور ملز اور سپر سٹورز ایسوسی ایشن کی قائمہ کمیٹیوں کا نوٹیفیکیشن، صنعت کاروں کی جانب سے ایسوسی ایشن عہدیداران کو مبارکباد پیش، چیئرمین کمیٹی شاہد ممتاز باجوہ سیکٹر کی بھرپور نمائندگی کے لیے پرعزم۔ وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار کا آئندہ 5 سال میں سود سے پاک اسلامی بینکنگ کے لیے عملی اقدامات کا بیان، علماء کرام نے خیر مقدم کیا، عالمی بینک سے قرض لینے میں کمی پر زور، عملی اقدامات کا مطالبہ کیا۔ چیئرمین وزیر اعلیٰ شکایات سیل رضوان قدیر چیمہ کا بنیادی مرکز صحت کوٹ لکھنانہ کا دورہ، مرکز صحت کے مختلف حصوں کا جائزہ لیا، میڈیکل آفیسر شفقت خانزادہ نے بریفنگ دی، چیئرمین کا انتظامات پر اظہار اطمینان۔ پوسٹ ماسٹر جنرل پنجاب خواجہ عمران کا جھنگ کا دورہ، پوسٹ آفس ملازمین سے ملاقات کی، دفتری معاملات کا جائزہ لیا، ڈیجیٹلائزیشن اور ای کامرس کے فروغ کے لیے اقدامات بہتر کرنے کی ہدایت کی۔ 9 تعینات ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر فائنانس اینڈ پلاننگ فیصل آباد سمن عباس نے چارج سنبھال لیا، کہتے ہیں شہر میں تاخیر کا شکار فائنانس اور پلاننگ کے معاملات پہلی ترجیح ہوں گے۔ کمالیہ بار ایسوسی ایشن کے انتخابات کے لیے الیکشن بورڈ تشکیل، ریاض طاہر ایڈوکیٹ چیئرمین، شیخ امتیاز احمد اور چودھری عمر دراز کھوکر ممبر ہوں گے۔ الیکشن میں تقریباً 300 وکلاء حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ اسسٹنٹ کمشنر کمالیہ چودھری غلام مصطفیٰ جٹ کا اسپاہ گروپ آف کالجز کیمپس کا دورہ، طلباء و طالبات سے تعلیمی اصلاحات پر گفتگو، شجرکاری مہم کے حوالے سے پودے بھی لگائے گئے، پرنسپل پروفیسر مراتب علی، میڈم فضا خالد سمیت دیگر کی شرکت۔
फैसलाबाद की जीसी विमेन यूनिवर्सिटी में खवातीन पर तशद्दुद के खात्मे के मौजू पर सेमिनार, चेयरमैन शोबा अंग्रेजी डॉक्टर मजहर हयात, रजिस्ट्रार आसिफ मलिक समेत फैकल्टी मेंबरान और तालिबात की शिरकत।